नाज़रीन, मौलाना अबुल आला मौदूदी की वो कौन सी गलतियां हैं जिन की बुनियाद पर बहुत से उलमा और ख़ास तौर पर देवबंदी और बरेलवी उलमा उनको निशाना बनाते हैं। हम और आप हमेशा सुनते रहते हैं कि मौलाना मौदूदी ने बहुत गुमराही फैलाई है, मौलाना मौदूदी के अफ़कार का मुकाबला करना बहुत ज़रूरी है वगैरह वगैरह। समझने की ज़रूरत है कि सारा झगड़ा मौलाना मौदूदी की किताबों और मज़ामीन में उनकी इबारतों की वजह से है और जो उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की है उसकी वजह से है। आखिर मौलाना मौदूदी ने क्या लिखा था जिस पर इतना हंगामा हुआ और अब तक क़यामत बरपा है? आइए आज हम उन इबारतों को पढ़ते हैं और उनकी ज़बान से रूबरू होते हैं। सही गलत का फ़ैसला नाज़रीन के हाथ में है। यहाँ पर सिर्फ़ मैंने जो कुछ मौलाना मौदूदी ने लिखा है उनकी इबारतों को आपके सामने लाने की कोशिश कर रहा हूँ। मौलाना मौदूदी और अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। अहले सुन्नत वल जमात का इजमाई अक़ीदा नंबर 1, अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम मासूम होते हैं, न सिर्फ नबूवत के बाद बल्कि नबूवत से पहले भी। नंबर 2, अंबिया किराम के बारे में कोई ऐसी ताबीर या ज़बान इस्तेमाल करना जो उनके मकाम के शायान शान न हो जायज़ नहीं है। ये अहले सुन्नत वल जमात का इजमाई अक़ीदा है। अब देखिए कि मौलाना मौदूदी क्या लिखते हैं। अंबिया किराम के बारे में अल्लामा मौदूदी तफ़हीमात हिस्सा दोम सफ़ा 50 पर लिखते हैं और एक लतीफ़ नुक्ता ये है कि अल्लाह ताला ने बिल इरादा हर नबी से किसी न किसी वक्त अपनी हिफाजत उठाकर एक दो लग़ज़िशें हो जाने दी हैं। यहाँ पर एतराज़ किया जाता है कि एक दो लग़ज़िशें हो जाने दी हैं, उनके मुताबिक अंबिया किराम मासूम होते हैं, लिहाजा ये कहना गलत है। दूसरी जगह रसाला तर्जुमानुल कुरान सफ़ा 158 मई 1955 ईस्वी में लिखते हैं, अंबिया किराम से गलतियाँ भी हो जाती हैं, उनको सज़ा भी दी जाती है। इस पर उलमा को एतराज़ है। मौदूदी साहब और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौदूदी साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ज़माने में यह अंदेशा था कि शायद दज्जाल आपके अहद में ही ज़ाहिर हो जाए या आपके बाद किसी करीबी ज़माने में ज़ाहिर हो। लेकिन क्या 1350 बरस तारीख़ ने यह साबित नहीं कर दिया कि हुज़ूर का ये अंदेशा सही न था? इस पर उलमा किराम को एतराज़ है कि आप ये बोल रहे हैं कि हुजूर का अंदेशा गलत निकल गया। अब इन चीज़ों को इस तरह नक़्ल व रवायत किए जाना कि गोया ये भी इस्लामी अक़ायद है, न तो इस्लाम की सही नुमाइंदगी है और न उसे हदीस ही का सही फ़हम कहा जा सकता है। जैसा कि मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, इस किस्म के मामलात में नबी के क़यास व गुमान का दुरुस्त न निकलना हरगिज़ मनसबे नबूवत पर तान का मूजिब नहीं है। ये अल्लामा मौदूदी की फ़िक्र है कि नबी के क़यास व गुमान का दुरुस्त न निकलना हरगिज़ मनसब नबूवत पर तान का मूजिब नहीं है। इसके बरख़िलाफ़ उलमा किराम ये कहते हैं कि नबी के बारे में और ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये नहीं कहा जा सकता कि उनका क़यास व गुमान गलत था। ख़ुतबात यूरोप सफ़ा 78 पर लिखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न तो फ़ौक़ुल बशर हैं, न ही बशरी कमज़ोरियों से बालातर हैं। रसाला तर्जुमानुल कुरान अप्रैल 1976 बउनवान इस्लाम किस चीज़ का अलंबरदार है। और उलमा किराम को एतराज़ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशरी कमज़ोरियों से यकीनन बालातर थे। मौदूदी साहब एक जगह लिखते हैं, लेकिन वाज़ तलक़ीद में नाकामी के बाद दाई इस्लाम ने हाथ में तलवार ली। वाज़ तलक़ीद में नाकामी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मंसूब नहीं किया जा सकता, ये उलमा किराम का कहना है। मौदूदी साहब सूरह नसर की तशरीह करते हुए लिखते हैं, इस तरह जब वो काम तकमील को पहुंच गया जिस पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मामूर किया गया था, तो आपसे इरशाद होता है कि इस कारनामे को अपना कारनामा समझकर कहीं फ़ख्र न करने लगना। नक्श पाक बेऐब ज़ात और कामिल ज़ात सिर्फ तुम्हारे रब की है, लिहाजा इस कार अज़ीम की अंजाम दही पर उसकी तस्बीह और हम्द सना करो और उस ज़ात से दरख्वास्त करो कि मालिक इस साल के ज़माने खिदमत में अपने फ़राइज़ अदा करने में जो खामियाँ और कोताहियाँ मुझसे सरज़द हुई हैं उन्हें माफ़ फरमा दें। यहाँ पर खामियाँ और कोताहियाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो सरज़द हुई हैं उसकी माफ़ी मांगने की तलक़ीन सूरह नस्र में की गई है। अल्लामा मौदूदी का ये कहना है। उलमा किराम
اس سے متفق نہیں ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام کے فعل میں خواہش نفس کا کچھ دخل تھا، اس کا حاکمانہ اقتدار کے نامناسب استعمال سے بھی کوئی تعلق تھا، اور وہ کوئی ایسا فعل تھا جو حق کے ساتھ حکومت کرنے والے کسی فرمانروا کو زیب نہ دیتا تھا۔ تفہیم القرآن میں لکھتے ہیں، یہاں پر غور کیجئے، حضرت داؤد علیہ السلام کے فعل میں خواہش نفس کا کچھ دخل تھا۔ اس پر علماء کرام کو اعتراض ہے کہ انبیاء کرام معصوم ہوتے ہیں، ان کو خواہش نفس نہیں ہو سکتا۔ دوسری تفہیمات میں لکھتے ہیں، اور تو بسا اوقات پیغمبروں تک کو اس نفس شریر کی رہزنی کے خطرے پیش آئے ہیں، چنانچہ حضرت داؤد علیہ السلام جیسے جلیل القدر پیغمبر کو ایک موقع پر تنبیہ کی گئی۔ سیم موضوع آگے تفہیمات میں جلد 2 میں لکھتے ہیں، حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے عہد کی اسرائیلی سوسائٹی کے عام رواج سے متاثر ہو کر اوریا سے طلاق کی درخواست کی تھی۔ عام رواج سے متاثر ہو کر، یعنی کہ نبی متاثر ہوتے ہیں، اس پر علماء کرام کا اعتراض ہے کہ نبی کے ساتھ یہ منسوب نہیں کیا جا سکتا۔ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں مودودی صاحب لکھتے ہیں، بسا اوقات کسی نازک نفسیاتی موقع پر نبی جیسا اعلیٰ و اشرف انسان بھی تھوڑی دیر کے لیے اپنی بشری کمزوری سے مغلوب ہو جاتا ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ انہیں تنبیہ فرماتا ہے کہ جس بیٹے نے حق کو چھوڑ کر باطل کا ساتھ دیا، اس کو محض اس لیے اپنا سمجھنا کہ وہ تمہارے صلب سے پیدا ہوا ہے، محض ایک جاہلیت کا جذبہ ہے، تو وہ اپنے دل سے بے پرواہ ہو کر اس طرز فکر کی طرف پلٹ آتے ہیں جو اسلام کا مقتضا ہے۔ یہاں پر حضرت نوح کے بارے میں، حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اپنی بشری کمزوری سے مغلوب ہو جاتا ہے۔ یہاں پر علماء کرام کو اعتراض ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام سے فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کچھ کوتاہیاں ہو گئی تھیں، غالباً انہوں نے بے صبر ہو کر قبل از وقت اپنا مستقر بھی چھوڑ دیا تھا۔ تفہیم القرآن جلد 2 صفحہ 312۔ یہاں پر حضرت یونس علیہ السلام سے فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کچھ کوتاہیاں ہو گئی تھی، اس پر علماء کرام کو اعتراض ہے کہ کوئی بھی نبی اپنے فریضہ رسالت اور نبوت کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام کی مثال اس جلد باز فاتح کی سی ہے جو اپنے اقتدار کا استحکام کیے بغیر مارچ کرتا ہوا چلا جائے اور پیچھے جنگل کی آگ کی طرح مفتوحہ علاقے میں بغاوت پھیل جائے۔ رسالہ ترجمہ القرآن میں لکھتے ہیں، جو 1946 عیسوی میں شائع ہوا۔ آگے رسائل و مسائل میں ایک جگہ لکھتے ہیں، نبی ہونے سے پہلے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا تھا۔ غور کیجئے، نبی ہونے سے پہلے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا تھا کہ انہوں نے ایک انسان کو قتل کر دیا۔ اس زبان پر علماء کرام کو اعتراض ہے کہ کسی بھی نبی سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں لکھتے ہیں، پھر اس اسرائیلی چرواہے کو بھی دیکھیے جس سے وادی مقدس طویٰ میں بلا کر باتیں کی گئیں، وہ بھی عام چرواہوں کی طرح نہ تھا۔ یہاں پر اسرائیلی چرواہے کو بھی دیکھیے، اس زبان پر علماء کرام کو اعتراض ہے۔ رسائل و مسائل جلد 1 صفحہ 31۔ حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں لکھتے ہیں، یہ محض وزیر مالیات کے منصب کا مطالبہ نہیں تھا جیسا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ یہ ڈکٹیٹرشپ کا مطالبہ تھا، اور اس کے نتیجے میں سیدنا یوسف علیہ السلام کو جو پوزیشن حاصل ہوئی وہ قریب وہی پوزیشن تھی جو اس وقت اٹلی میں مسولینی کو حاصل ہے۔ تفہیمات جلد 2 صفحہ 122۔ یہاں پر ان الفاظ پر علماء کرام کو اعتراض ہے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کو آپ اٹلی کے مسولینی کے ساتھ موازنہ کر رہے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ علامہ مودودی کی جو بھی عبارتیں ہیں، ان عبارتوں پر علماء کرام کو سخت اعتراض ہے کہ یہ عبارتیں اور اس طرح کے الفاظ انبیاء کرام کے ساتھ نہیں منسوب کیے جا سکتے۔ مدارس اور ہمارے جو علماء کرام ہیں وہ ڈائریکٹ ان الفاظ اور ان عبارتوں کو مولانا مودودی کے دیکھ لیں جن پر ہمیشہ علماء کرام کو اعتراضات ہوتا ہے،
اور تاکہ ان کو ڈائریکٹ یہ معلوم ہو کہ علامہ مودودی نے کیا کیا لکھا تھا۔ اب صحیح اور غلط کا فیصلہ تو ناظرین اور سامعین ہی کر سکتے ہیں۔ آگے کی ویڈیو میں ہم صحابہ کرام کے متعلق علامہ مودودی کے جو الفاظ اور جو عبارتیں ہیں ان کو پیش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔